अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं डॉक्टर लईक हूँ और आप अपना चैनल अल हमीद क्लिनिक देख रहे हैं। आज हम बात करेंगे बुखार को चेक करने का तरीका क्या है, कैसे जांचना चाहिए। इससे पहले हमने बुखार की बहुत सारी चीज़ें पढ़ी हैं, शेयर की हैं और उम्मीद है आपको वो पसंद आई होंगी। ये भी अगर आपको पसंद आए मेरा व्लॉग तो इसको आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिएगा, और अगर कमेंट करना चाहें तो मोस्ट वेलकम वो भी कीजिएगा। आज हम आपको बताते हैं कि थर्मोमीटर वो आला है जिससे बुखार नापते हैं। थर्मोमीटर की बहुत सारी इकसाम है, जिनमें एक तो लेबोरेटरी का थर्मोमीटर होता है, एक डॉक्टर्स थर्मोमीटर या क्लिनिकल थर्मोमीटर होता है। जो लेबोरेटरी का थर्मोमीटर होता है, मसलन अगर आप पानी का बॉइलिंग वाटर टेम्परेचर देखना चाहते हैं तो वो वाला थर्मोमीटर आप पानी में लगा के स्टैंड पे रख देंगे। जैसे जैसे पानी गर्म होता जाएगा वो पारा ऊपर चढ़ता जाएगा, या जो भी उसमें सोल्यूशन होगा, आमतौर पे अल्कोहल होता है वो, तो फिर आप उसको नोट कर लेते हैं। लेकिन जैसे ही आप उसको निकालते हैं पानी में से, उसका वो जो लेवल है एकदम से डाउन हो जाता है, यानी वो उसको होल्ड नहीं कर पाता। जबकि जो क्लिनिकल थर्मोमीटर है, मैं आपको दिखाता हूँ कि क्लिनिकल थर्मोमीटर क्या चीज़ है। ये क्लिनिकल थर्मोमीटर है। इसमें जब आप ये वाला बल्ब जुबान के नीचे लगाएंगे 3 मिनट के लिए, तो वो जो हमें रीडिंग देगा, ये निकालने के बाद वो रीडिंग वहां से हिलेगी नहीं जब तक कि आप इसको झटका लगा के तो नीचे ना कर लें। इसको कहते हैं रजिस्टरिंग थर्मोमीटर। ये रजिस्टर कर लेगा जो भी उसका टेम्परेचर होगा। तो व्यूज, ये इसमें 3 चीजें होती हैं। पहले ये बल्ब है जो पतले शीशे में पारे को उन्होंने लिया हुआ है। उसके बाद ये मोटे शीशे के अंदर एक कैपिलरी है। कैपिलरी कहते हैं एक बारीक ट्यूब को, जिसकी जो अंदर गेज होती है ना, वो जैसे सुई होती है सिरिंज के साथ 18-20 गेज की तकरीबन, तो वो गेज भी उसकी इतनी ही होती है। तो इसमें जैसे ही वो जुबान के नीचे रखते हैं ये बल्ब, तो ये पारा फैलता है हरारत ले करके, ये हरारत से फैलता है। जैसे ये फैलता है, ये आगे कैपिलरी ट्यूब में शो कर देता है कि कितना इसमें आया है। अब आप पूछेंगे कि ये वापस क्यों नहीं जाता, ये रजिस्टर कैसे हो गया। तो इनके दरमियान में एक किंक है। अगर आप गौर से देखें तो वो जो पतली कैपिलरी है उसको ऊंट के कोहान की तरह उन्होंने बेंड किया हुआ है। तो वो जो कुब है ना, जिसे पंजाबी में कहते हैं, वो इसको रोकता है। तो इसलिए ये रजिस्टरिंग थर्मोमीटर है। अब ये थर्मोमीटर जब आप जुबान के नीचे रखेंगे, जुबान के नीचे इसको टच करना चाहिए, ऐसे करके आप रखें, तो ये 3 मिनट के बाद आप निकालिएगा। 3 मिनट के बाद जो भी टेम्परेचर होगा उसको आप रजिस्टर कर लें। फिर इसके अलावा और भी एक किस्म है थर्मोमीटर की, वो है कान के लिए। अब ये वो आला है जो कान के अंदर से, ये मैंने ऑन भी कर दिया, कान के अंदर जब इसको रखते हैं और ये इसको दबाएं तो ये 30 सेकंड के बाद एक बीप देगा और लाइट भी ऑन हो जाएगी। जब ये लाइट ऑन हो जाएगी तो इसका मतलब ये है कि ये वाला टेम्परेचर आ गया है, और इसमें से आप पढ़ लेंगे क्या है। तीसरी किस्म है इसकी डिजिटल जो है। अब डिजिटल में ये होता है कि आप इसको ऑन करते हैं, ऑन करने के बाद जब ये लाइन शो करेगा तो ये अब तैयार है। अब आप इसको ऐसे फोरहेड पे देखेंगे। जब ये आप फोरहेड पे देखेंगे तो उसके बाद ये कोई एक रीडिंग देगा। ये हो गए 3। चौथा जो थर्मोमीटर है वो एक स्ट्रिप होती है, वो उसको लगाते हैं, क्रिस्टल्स होती हैं सेंसिटाइज, तो वो बताते हैं। अब इनमें से कोई भी रिलायबल नहीं है, स्वाय एक ऑथेंटिक है जिसको डॉक्टर्स थर्मोमीटर कहते हैं। ये जो आपको रिकॉर्डिंग देगा ये एक्यूरेट होगी, इसलिए हम इसी पे रिलाई करते हैं। लेकिन वो भी हम इस्तेमाल कर लेते हैं, घर में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उसको आपको कैलिब्रेट करना पड़ेगा। वो कैसे कैलिब्रेट करने के लिए आपके पास ये चीज़ है, आप अपना नॉर्मल टेम्परेचर देखें, जब आप बिल्कुल ठीक है, आपको कोई बुखार नहीं है, जो टेम्परेचर आएगा ना, आमतौर पे 98.6 जो मैंने आपको बताया, या 99 से लेके 98 के दरमियान जो भी होगा, वो आपका बेजल टेम्परेचर है। उसको आप इस्तेमाल करके देखेंगे, और इन दोनों में जो फ़र्क आएगा ना, वो फ़र्क आप इसमें ऐड कर लेंगे, तो ये आपकी कैलिब्रेशन हो जाएगी। अब इसको आपने माथे पे इस्तेमाल नहीं करना। अगर आपने इसको सही कैलिब्रेट करना है, माथे के ऊपर क्यों नहीं इस्तेमाल करना कि अगर आप एसी में बैठे हैं तो माथे के ऊपर थोड़ी सी ठंडक लगने से उसका टेम्परेचर डाउन होगा। अगर आप धूप में से बाहर से आए हैं तो आपका स्किन का टेम्परेचर जो चेंज हो जाएगा। इसलिए आपने मुंह खोल के जुबान ऊपर तालू पे लगा के
تو پھر اس کی لائٹ جو نا وہ آپ نے اس کے اوپر مارنی ہے. یہ زبان کے نیچے جب آپ لگائیں گے تو پھر جو آئے گا اس کو آپ نے اس کے ساتھ کیلیبریٹ کرنا ہے. 4 ریڈنگ آپ ایک دفعہ کیلیبریٹ کر لیں. 98.6 اپنا دیکھ لیں. کوئی دوسرا بخار والا ہے تو اس کا اس کے ساتھ اور اس کے ساتھ چیک کر کے فرق دیکھ لیں. پھر زیادہ تیز بخار والی کو دیکھ لیں. ان ریڈنگ کو جو فرق آئے گا اس میں اور اس میں، وہ آپ اگر 4 دفعہ کیا ہے تو 4 جمع کر کے 4 پہ تقسیم کر دیں. اگر آپ نے 3 ریڈنگز لی ہیں تو 3 کر کے 3 پہ تقسیم کر دیں. یہ آپ کی جو فرق آئے گا وہ آپ نے اس میں ایڈ کرنا ہے ہر دفعہ. یہ ہوگی آپ کی اس آلے کی کیلیبریشن. اس کے لیے کیلیبریشن یہی ہے کہ آپ اپنا نارمل ٹیمپریچر ایک دفعہ چیک کر لیں. جب بھی آپ نے اس کو کیلیبریٹ کرنا ہو اپنا بخار چیک کر کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ صحیح کام کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا. اب اگر اس کو آپ زبان کے نیچے لگاتے ہیں تو وہ آپ کو ٹیمپریچر اصلی والا بتائے گا، سینٹرل باڈی ٹیمپریچر. اگر آپ اس کو بغل میں لگاتے ہیں تو اس میں آپ کو 1 جمع کرنا پڑے گا. اور بچوں میں آپ اس کو ریکٹم میں لگائیں گے اور ریکٹم میں جو ٹیمپریچر آئے گا وہ نارمل صحیح والا ہوگا. اس کے علاوہ اگر آپ پٹی والا جو تھرمومیٹر ہے وہ لگائیں گے تو اس میں کوئی ایکوریسی اتنی نہیں ہے. وہ کرسٹلز ہیں جیسے ہی وہ ڈی سینسٹائز ہوتی ہیں وہ پھر خراب ہو جاتی ہیں. اس لیے عام طور پہ ہم وہ استعمال نہیں کرتے، لیکن ایمرجنسی میں آپ وہ اس کو کر سکتے ہیں. تو ویوز یہ تو ہو گیا کیسے اس کو ناپتے ہیں. اب اگلی بات پہ آ جاتے ہیں. اگلی بات یہ ہے کہ اگر یہ تھرمومیٹر جو کہ اس میں گریڈیشنز ہوتی ہیں. ایک گریڈیشن ہوتی ہے جو فارن ہائٹ میں ہوتی ہے، ایک گریڈیشن ہوتی ہے جو سینٹی گریڈ میں ہوتی ہے. اگر آپ کوئی ایسا آپ کو آلہ مل جائے کہ جس میں صرف سینٹی گریڈ ہے اور اس کو آپ نے فارن ہائٹ میں چینج کرنا ہے تو اس کا بڑا سمپل فارمولا ہے، کوئی کیلکولیٹر کی ضرورت نہیں ہے. آپ یوں کریں کہ اگر آپ کا 35 ڈگری سینٹی گریڈ آیا ہے ٹیمپریچر تو آپ اس میں اس کو 2 سے ضرب دے دیں، یہ 70 ڈگری ہو جائے گا اور اس میں 24 ایڈ کر لیں، یہ 94 ڈگری فارن ہائٹ آ جائے گا. یہ تو ہو گیا سینٹی گریڈ کو فارن ہائٹ میں چینج کرنے کا طریقہ. اب اگر کوئی تھرمومیٹر آپ کو ملا ہے جو فارن ہائٹ میں ہے اور آپ نے اس کو سینٹی گریڈ میں چینج کرنا ہے کیونکہ آپ کو سینٹی گریڈ کی زیادہ سمجھ آتی ہے، تو اس کو یوں کریں کہ فارن ہائٹ جو بھی آئے گا، مثلا 100 ڈگری فارن ہائٹ آیا ہے تو اس میں سے آپ 24 مائنس کر لیں. پھر جو فگر آئے گی اس کو آپ 2 سے تقسیم کر دیں، وہ آپ کا ڈگری سینٹی گریڈ آ جائے گا. تو یہ وہ طریقہ ہے جس سے آپ کنورجن کر سکتے ہیں. یہ آپ ٹیبل میں بھی دیکھ سکتے ہیں، میں نے لکھ دیا اسی لیے کہ آپ کو آسانی رہے. اب اگلی بات پہ آتے ہیں. اگلی بات ہے کہ جب بخار ہوتا ہے تو ہم اسپونجنگ کرتے ہیں. اسپونجنگ یہ ہوتا ہے کہ آپ یا تو پیشنٹ کو کہتے ہیں کہ نہا لے، یا بچہ ہے تو اس کو نہلا دیتے ہیں، یا آپ اس کو ٹھنڈے پانی کی پٹیاں کرتے ہیں ماتھے پہ رکھ کے، باڈی پہ رکھ کے، سینے پہ، ٹانگوں پہ، بازوؤں پہ، بچوں کے کپڑے اتار کے سارا کرتے ہیں. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے سارے وہ بیڈ بھی گیلا ہو جاتا ہے، سارا انوائرمنٹ جو ہے نا وہ ذرا ٹھیک نہیں رہتا، تو اس کا ایک آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ کیوبز لیں برف کی، یا برف کے بڑے بلاک کو توڑ کے چھوٹے پیسز میں کر لیں. ان کو آپ شاپنگ بیگ میں ڈال کے اس کا منہ بند کر لیں، اوپر ایک ڈبل چڑھا دیں شاپنگ بیگ، اور اس کے بعد اس کے اوپر تولیہ لپیٹ لیں، اور تولیے سمیت وہ جو شاپر ہے اس کو آپ ماتھے پہ رکھیں، سر پہ رکھیں، دونوں پیٹ کی سائڈز پہ رکھیں. یوں جو ہے نا بخار وہ آپ کا کنٹرول ہوگا. اسپونجنگ اس کو کہتے ہیں، اور اسپونجنگ کرنا بہت ضروری ہے. آپ جو بھی کریں آپ اسپونجنگ جو ہے اس کو بخار میں لازمی امر قرار دے دیں. آپ دوائیاں بھی دیں گے، سارا کچھ دیں گے، لیکن یہ اسپونجنگ کے بغیر بخار نہیں اترتے. امید ہے آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا. انشاءاللہ اگلی دفعہ ملیں گے. شکریہ.